कोकरोच जनता पार्टी के एहतिजाजी मार्च में अब तक क्या क्या हुआ है। दोस्तों, आज 20 जुलाई 2026 पीर का दिन है। इस वक्त की बड़ी अहम रिपोर्टें लेकर आप तमाम हजरात के बीच हाजिर हुआ हूँ। नई दिल्ली, कोकरोच जनता पार्टी सीजीपी के मुजाहिरीन पार्लियामेंट बिल्डिंग के पास पहुंच गए हैं। इस एहतिजाज को देखते हुए सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। पार्लियामेंट बिल्डिंग के मेन गेट को बंद कर दिया गया है। भीड़ को काबू में करने के लिए पुलिस ने आंसू गैस से गोले दागे। मुजाहिरीन रेल भवन के पास धरने पर बैठे हैं। वहीं इस दरमियान खबर है कि वजीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह से मिलने पहुंच चुके हैं। पार्लियामेंट में दोनों मरकजी वज़रा की मुलाकात हो रही है। सीजीपी एहतिजाज के दरमियान इस मुलाकात को काफ़ी अहम माना जा रहा है। दूसरी जानिब हुकूमत ने भी सीजीपी के लीडरान को मिलने के लिए बुलाया है। ज़राए के मुताबिक कोकरोच जनता पार्टी की तरफ से आशुतोष रांका और सौरभ दास मरकजी वजीर और साबिक बीजेपी सदर जेपी नड्डा से मुलाकात करने के लिए गए हैं। सीजीपी का दावा है कि हुकूमत ने सुबह बातचीत के लिए राब्ता किया था। पुलिस ने मुजाहिरीन पर किया था लाठीचार्ज। इससे पहले पुलिस ने मुजाहिरीन पर लाठीचार्ज किया था जब वो जंतर मंतर से पार्लियामेंट की तरफ आगे बढ़ रहे थे। दरअसल पार्लियामेंट के मानसून सेशन और सीजीपी के पार्लियामेंट मार्च को देखते हुए दिल्ली पुलिस ने दारुल हुकूमत दिल्ली में पहले से ही सिक्योरिटी इंतजाम सख्त कर दिए थे। नई दिल्ली में BNSS की दफ़ा 163 नाफिज कर दी गई थी। सीजीपी के एहतिजाज में शामिल होने के लिए कई पार्टियों के लीडरान पहुंचे थे। आम आदमी पार्टी के मनीष सिसोदिया, संजय सिंह, आज़ाद समाजवादी पार्टी के सरबराह और यूपी के नगीना से रुकन पार्लियामेंट चंद्रशेखर आज़ाद रावल भी पहुंचे थे। इसके अलावा अदाकार प्रकाश राज, सोनम वांगचुक की अहलिया गीतांजलि भी पहुंची थी। नौजवानों के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। चंद्रशेखर आज़ाद ने कहा कि हुकूमत और पुलिस अपना काम कर रही हैं, जबकि वो नौजवानों की आवाज़ बनने के लिए इस जद्दोजहद का हिस्सा बने हैं। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि नौजवानों के साथ मुसलसल नाइंसाफ़ी हो रही है और हुकूमत इसे रोकने में नाकाम साबित हुई है। शबाना आज़मी और पूनम पांडे भी पहुंची। 19 जुलाई 2026 को बॉलीवुड की सीनियर अदाकारा शबाना आज़मी और मॉडल व अदाकारा पूनम पांडे एहतिजाजी मकाम पर पहुंची। दोनों ने मुजाहिरीन से मुलाकात की और तहरीक की हिमायत का इजहार करते हुए एहतिजाज को मज़ीद तक़वियत दी। प्रकाश राज भी जंतर मंतर पहुंचे। इन अदाकाराओं के अलावा जनूबी हिंद के मारूफ अदाकार प्रकाश राज भी जंतर मंतर पहुंचे और तलबा के साथ यकजहती का इजहार किया। उन्होंने सीजीपी के बानी अभिजीत दिपके से मुलाकात की और तहरीक की हिमायत का यकीन दिलाया। ऑनलाइन भी मिली भरपूर हिमायत। जहां कई फनकार जंतर मंतर पहुंचकर एहतिजाज में शरीक हुए, वहीं मुतअद्दिद बॉलीवुड शख्सियात ने सोशल मीडिया के जरिए अपनी हिमायत का इजहार किया। उनमें सोनाक्षी सिन्हा, ओमदी द्विवेदिया, नसीरुद्दीन शाह, रत्ना पाठक शाह, जीनत अमान, किरण राव, इमरान खान और अभय देओल समेत कई फनकार शामिल है। पार्लियामेंट भी उठाया गया मामला। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने जंतर मंतर पर मुजाहिरीन के खिलाफ मुबैना लाठीचार्ज का मामला पार्लियामेंट में उठाते हुए हुकूमत को सख्त तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने ईवान में कहा कि तलबा और नौजवानों की आवाज़ को दबाने के बजाय उनके मसाइल सुने जाने चाहिए। उनका कहना था कि एहतिजाज करने वाले नौजवानों के साथ ताकत के इस्तेमाल के बजाय हुकूमत को उनके मुतालबात पर संजीदगी से गौर करना चाहिए। इंटरनेट बंदिश पर सख्त रद्द अमल। दिल्ली में इंटरनेट सर्विस की बंदिश पर सीजीपी ने रद्द अमल जाहिर करते हुए कहा है कि हुकाम की जानिब से शहर के कुछ हिस्सों में इंटरनेट खिदमत मुअत्तल कर दी गई हैं, जिसकी वजह से ज़मीनी सूरत हाल से मज़ीद मालूमात शेयर करना मुश्किल हो रहा है। सीजीपी ने अपने बयान में कहा कि इंटरनेट बंद किया जा सकता है, लेकिन एहतिजाज करने वालों की आंखें और कान बंद नहीं किए जा सकते। वो खुद हालात देखेंगे और दुनिया के सामने हकीकत पेश करेंगे। सीजीपी ने मज़ीद कहा कि मालूमात की तरसील रोकने की कोशिश के बावजूद मुजाहिरीन अपनी आवाज़ पहुँचाने का रास्ता तलाश करेंगे और जो कुछ दिल्ली में हो रहा है उसे दुनिया तक पहुँचाया जाएगा। वहीं दूसरी जानिब सोनम वांगचुक से बातचीत क्यों नहीं करती हुकूमत। उद्धव ठाकरे की मोदी सरकार पर सख्त तनकीद। मुंबई शिवसेना यूबीटी के सरबराह उद्धव ठाकरे ने इतवार को सोनम वांगचुक को जंतर मंतर पर जारी एहतिजाजी मकाम से सफदरगंज अस्पताल मुंतकिल किए जाने के मामले पर बीजेपी हुकूमत पर शदीद हमला किया। उन्होंने कहा कि हुकूमत को खाक में मिला देना चाहिए। दादर में मुनअक़िद एहतिजाजी मुजाहिरे के दौरान उद्धव ठाकरे ने सोनम वांगचुक की मुल्क के लिए खिदमत का मुआवजा करते हुए बीजेपी की क़यादत वाली मरकजी हुकूमत पर सनअतकारों के मफादात के लिए काम करने का इल्ज़ाम भी आयद किया। उद्धव ठाकरे ने मज़ीद कहा कि आज जो कुछ हम
دیکھ رہے ہیں وہ ایک آگ ہے، ایسی آگ جس میں حکومت کو خاک میں ملا دینا چاہیے۔ یہ حکومت عطیات چوری کر رہی ہے، ووٹ چوری کر رہی ہے اور مستقبل چوری کر رہی ہے۔ آخر اس نے دیا کیا ہے؟ سونم وانگچک نے ملک کے لیے جو کچھ کیا اس کا موازنہ اس حکومت کے کاموں سے کیجیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ کیا 0 درجہ حرارت میں تعینات فوجیوں کے لیے شمسی توانائی سے چلنے والے خیمے بنانے والا شخص غدار ہو سکتا ہے؟ یہ لوگ تو صرف صنعت کاروں کے مفادات کے لیے کام کرنے والے لوگ ہیں۔ سونم وانگچک سے بات چیت کیوں نہیں کی گئی؟ ادھو ٹھاکرے نے جنتر منتر پر احتجاج کے دوران سونم وانگچک سے ملاقات نہ کرنے پر بھی حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے کہا کہ سنگھ کبھی پاکستان سے بات چیت کی وکالت کرتا تھا اور موہن بھاگوت کہتے ہیں کہ وہ ہٹلر جیسے نہیں ہے۔ اپنے مودی سے کہیے وانگچک سے بات چیت کیوں نہیں کی گئی؟ انہوں نے مزید کہا ہم پرجوش اور محب وطن ہندوتوا پر یقین رکھتے ہیں۔ جو بھی اس ملک سے محبت کرتا ہے وہ ہمارا ہے۔ جب انا ہزارے بھوک ہڑتال پر بیٹھے تھے اور انہیں زبردست شہرت ملی تھی تو کسی نے انہیں غدار نہیں کہا تھا۔ اس وقت کی حکومت کے وزراء ان سے ملاقات کے لیے گئے تھے۔ آج مودی حکومت بھی ایسا کیوں نہیں کرتی؟ آپ پردے کے پیچھے سچ چھپا نہیں سکتے۔ وقت آنے پر ہم دہلی جائیں گے۔ مرکزی وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان کے معاملے پر بھی ادھو ٹھاکرے نے حکومت کو نشانہ بنایا۔ انہوں نے سوال کیا کہ دھرمیندر پردھان کے لیے حکومت اتنی فکر مند کیوں ہے؟ انہوں نے کہا سونم وانگچک کے والد جب بھوک ہڑتال پر بیٹھے تھے تو اندرا گاندھی ان سے ملنے گئی تھی۔ وقت آنے پر ہم دہلی جائیں گے۔ جب ماضی میں عوام متحد ہو کر سڑکوں پر اترتی تھی تو انگریزوں کو ملک سے بھاگنا پڑا تھا۔ اعلان کیجیے کہ آپ محب وطن ہیں، اندھے عقیدت مند نہیں۔ آدتیہ ٹھاکرے نے بھی حکومت پر حملہ کیا۔ شیو سینا UBT کے رکن اسمبلی آدتیہ ٹھاکرے نے بھی سونم وانگچک کو احتجاجی مقام سے صفدرگنج اسپتال منتقل کیے جانے پر BJP حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے کہا آپ نے سونم وانگچک اور ابھیجیت دیپکے کے لیے حمایت دیکھی ہے۔ آج پورے مہاراشٹر کے نوجوان ممبئی میں جمع ہوئے ہیں۔ کل دہلی میں پارلیمنٹ کی طرف مارچ کے دوران بھی اسی طرح کا جوش اور طاقت دیکھنے کو ملے گا اور یہ تحریک مزید بڑھے گی۔ آدتیہ ٹھاکرے نے کہا کہ سونم وانگچک کی حراست ملک کی جمہوریت کے قانون کے خلاف ہے اور ان کا واحد مطالبہ مرکزی وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان کا استعفیٰ ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ ملک کے نوجوانوں کی آواز ہے۔ دراصل دہلی ہائی کورٹ نے اتوار کو مشاہدہ کیا کہ سونم وانگچک کی بگڑتی صورت کے پیش نظر انہیں احتجاجی مقام سے صفدرگنج اسپتال منتقل کرنے کے حکومت کے فیصلے کو بادی النظر میں من مانا نہیں کہا جا سکتا اور نہ ہی اس سے ان کے شخصی آزادی کی خلاف ورزی ہوتی ہے کیونکہ یہ قدم ان کی جان بچانے کے لیے اٹھایا گیا تھا۔ عدالت نے سونم وانگچک کو صفدرگنج اسپتال ان کی پسند کے کسی نجی اسپتال منتقل کرنے کی درخواست پر عبوری راحت دینے کی بھی کوئی بنیاد نہیں پائی ہے۔ ناظرین و سامعین، ان اہم رپورٹوں کو آپ سن اور دیکھ رہے ہیں محسن اسلام یوٹیوب چینل پر۔ تمام تازہ ترین اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے بھی ویڈیو کے نیچے سبسکرائب والے آپشن پر کلک کر کے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو اگر آپ اس ویڈیو کو فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو آپ سے درخواست ہے کہ فالو ضرور کر لیجئے گا۔ فالو کرنے سے آپ کو تمام اپڈیٹس فیس بک پر بر وقت مل جایا کرے گی۔ اگر آپ یوٹیوب پر دیکھنا پسند کرتے ہیں تو یوٹیوب پر سرچ کیجئے محسن اسلام اور وہاں پر ان تمام خبروں کو آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔